हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है। कि मौला हमारी जिंदगी के मामला ठीक नहीं है, हम गुनाहगार हैं, सियाकार हैं। बंदा अपनी तमी दिली हालात को सब रख देता है। बंदा बंदे को बताए तो राज कोई नहीं छुपाता, लेकिन अल्लाह ताला बंदों के राज को छुपाता है। अगर बंद कोठरी में ये बंदे मोमिन गुनाह कर ले तो ये मस्जिद में आकर के उस गुनाह को खुफिया तौर पर रब की बारगाह में रख दे तो अल्लाह उसको माफ फरमा देता है, राज नहीं खोलता है। यह अल्लाह ताला की शान है बंदों के साथ मामला रखना, इसलिए अल्लाह का ये खासा है। अल्लाह सत्तार भी है, यानी छुपाने वाला। सत्तार के माने आते हैं छुपाने वाला। सत्तार है, वह हकीकी सत्तार है। हम हकीकी सत्तार नहीं, हम मजाजी सत्तार है। हमें हुक्म दिया गया कि बंदों के गुनाहों को छुपा लो। बंदों के राज जो छुपाता है, अल्लाह कयामत के दिन उस छुपाने वाले के राज को छुपा लेगा। तो ये बदल जो है दुनिया में भी मिलता है और आखिरत में तो मिलने ही वाला है। अल्लाह ताला का लाख लाख करोड़ एहसान है कि उसने हमें जिंदगी दी, वो भी सुहानी जिंदगी दी, मोहताज वाली जिंदगी नहीं दी। अगर इस पे मुहासबा किया जाए, जिंदगी का मुहासबा किया जाए, फिर दूसरों के मद्दे मुकाबिल नजर रखी जाए, ऐसी भी जिंदगी लोगों की गुजर रही है कि जिन्हें हलाल और हराम की तमीज नहीं, जिन्हें रात और दिन की तमीज नहीं, जिसे पहनने ओढ़ने की तमीज नहीं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम ईमान वाले हैं, मुसलमान हैं, हुजूर के उम्मती है। हमें हलाल और हराम की भी तमीज है, ओढ़ने पहनने की भी तमीज है, रात और दिन की भी तमीज है। और जिंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत करना, तो हम पंजगाना नमाजी भी है। अल्लाह का करम है, हम नमाज फर्ज भी अदा करते हैं, वाजिबात भी अदा करते हैं। अल्लाह और तौफीक देता है तो मुस्तहब्बात और सुनन को भी अदा करते हैं। हर खैर काम को हम करते रहते हैं। यह अल्लाह की सब तौफीक व अता से है। इसलिए हदीस पाक में आता है, लोगों नमाज फर्ज पढ़ा करो, फर्जियत को उतारा करो। कल कयामत के दिन फर्ज में कोई कमी आ जाएगी, यही नफली इबादत पूरी करती हुई नजर आएंगी। यानी उसमें अगर कोई पेशी होगी, कमी पेशी होगी, तो वो जो है कमी पेशी को फुल ये नफली इबादत करने वाली है। जब इबादतों को तोला जाएगा, आमाल को तोला जाएगा, और आमाल में जब कमी आएगी, यानी फर्ज नमाजों को तोला जाएगा कि इसकी जिंदगी इतने साल की हुई, फर्ज नमाज 12-13 साल से हुई, 65 साल की जिंदगी रही, अब इसमें फर्ज नमाज जितनी हुई रोजमर्रा 5, और तोला जाएगा जब पूरी जिंदगी की नमाजों को, फर्ज नमाजों को, और उसमें कुछ कमी पेशी होगी थोड़ी बहुत, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हुक्म देगा, फरिश्तों इसकी नफली इबादतों को भी उठा लिया जाए। शब बेदारी भी की होगी, खैर खा भी की होगी, सदका व खैरात भी किया होगा, मुस्तहन मुस्तहब भी काम किए होंगे, उनको उठा लिया जाए तो फरिश्ते कहेंगे, मौला इसमें तो बहुत ज्यादा कसरत नजर आ रही है, इसमें थोड़ी बहुत कमी है। अल्लाह ताला को प्यार आएगा और हुक्म देगा कि उस नफली इबादत में से कुछ उठा लो और फर्ज इबादतों में शामिल फरमा दो और इसको जन्नत का मुद्दा सुना दो। ये नफली इबादतें भी कल कयामत के दिन दुनिया में तो आती आती है, लेकिन कल कयामत के भी दिन ये हमारे लिए निजात का जरिया बनती नजर आएंगी। ये फर्ज नमाजों में जो कमी हो जाती है, खुद तुम्हें नहीं मालूम होता, अल्लाह को बेहतर मालूम है। कहाँ ये सजदे में कहाँ तस्बीह कम कर दे रहा है, कहाँ ये रुकू ठीक नहीं कर पा रहा है, बाकी नमाज ठीक है, सजदा ठीक नहीं हुआ, बाकी नमाज ठीक है, कयाम ठीक नहीं हुआ, ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। बंदा तो भूल चूक का पुतला है, भूल जाता है, लेकिन फिर भी ख्यालात अच्छे ही रखे, नमाज पढ़नी चाहिए। अल्लाह ताला अपने फजलो करम से कल कयामत के दिन बंदों की माफी फरमाएगा, बख्शिश फरमाएगा।
रात भी अल्लाह ने न जाने कितनों को बख्शा होगा, क्योंकि बख्शना उसकी शान है। हम बस रब से ये दुआ करें, अल्लाह रात की लिस्ट में हमको भी शामिल फरमा ले। रात की जो लिस्ट बख्शिश वाली हुई है, अल्लाह उसमें हमें भी शामिल फरमा ले। अल्लाह ने न जाने कितनों की दुआएं रात कबूल की होंगी, अल्लाह ने न जाने कितने गुनाहगारों को बख्श दिया होगा, कितने जहन्नमियों को जहन्नम से आजाद कर दिया होगा। अल्लाह ताला से दुआ करो, अल्लाह ताला इस रात जो गुजरी है, इसकी इबादतें जो हुई, हमने शब बेदारी की, अल्लाह हमें भी बख्शिश वालों में शुमार फरमा ले, इबादत करने वालों में शुमार फरमा ले। साहब, अल्लाह ताला से डरते हुए जिंदगी गुजारो, आंखों से आंसू निकले अल्लाह के खौफ से, अल्लाह के डर से। ये सबसे बेहतरीन जिंदगी है। रोते रहो, जिंदगी में डरते रहो, अल्लाह का खौफ रखते रहो। हदीस पाक में आता है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, कल कयामत के दिन जब जहन्नमियों को जहन्नम में जाने का अल्लाह ताला हुक्म देगा, सब नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, सब पुरसाने हाल कोई किसी का ना होगा। जब जहन्नम में जाने का हुक्म होगा, सबके जिस्म जो है लरज रहे होंगे, खौफ में तारी होंगे, और वो जो कपकपी में लम्हात गुजर रहे होंगे, क्योंकि अल्लाह ताला उस वक्त कहर और जब्बारी में होगा, उसका हुक्म जलाल वाला होगा। लोग सब खौफ से डरने लगेंगे, यानी वो अल्लाह तबारक व तआला हुक्म जैसे ही देगा, तमाम लोग जो जहन्नम को हुक्म दिया जाएगा सब डरने लगेंगे, कपकपियां छूटने लगेंगी। अब हमें जहन्नम की आग में डाला जाएगा। जहन्नम की आग क्या होती है साहब? ये जहन्नम कोई जुमला नहीं है, जहन्नम कोई आसान लफ्ज नहीं है। जहन्नम ये जो है बहुत खौफज़दा नाम है। जहन्नम का नाम जब बंदे मोमिन सुनता है, कपकपी छूट जाती है, डरने लगने लगता है। इसकी आग इतनी खतरनाक है, हदीस पाक में आया और कुरान पाक में आया है, फवैलुल लिल मुसल्लीन। ये जहन्नम की वादी वैल है, इसमें जो है एक कुआं है जिसकी आग को भड़काया जाता है। अल्लाहु अकबर। जब जहन्नम की आग को भड़काया जाता है तो उसकी जहन्नम की आग जब तपिश कम हो जाती है तो उसको फिर भड़काने का हुक्म दिया जाता है। हदीस पाक का मफहूम है, जब जहन्नम की आग जब तपिश कम हो जाती है, हुक्म ज्यादा भड़काने का दिया जाता है। अगर उस आग को सुई के नाके के बराबर उसकी भाप को दुनिया में छोड़ दिया जाए तो उसकी गर्मी की ताब न ला सकेगी दुनिया, सारी गर्क हो जाएगी, मिट जाएगी। अल्लाहु अकबर। इसका अंदाजा लगाया जा सकता है कि जहन्नम की आतिशी कितनी खतरनाक है, जहन्नम की तपिश कितनी खतरनाक है, लोग उसको बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। और मिसाल ले लो साहब, माचिस की आग जला लो, आग तिल्ली की, और आप अपने जिस्म को लगा लो, अपने जिस्म पे लगाने का बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। आग चूल्हे में आग जलने वाली है, उसमें उंगली डाल दो, बर्दाश्त नहीं कर सकते। जहन्नम की आग को ये बंदा मोमिन कैसे बर्दाश्त करेगा? ये तो जिस्म बड़ा नरम है, ये तो जिस्म बड़ा नरम है, और ये जिस्म कैसे जहन्नम की आग को बर्दाश्त कर सकेगा? तो लोगों ने जिंदगी को ख्याल करना चाहिए। अभी तो 60 साल 70 साल की जिंदगी है, लेकिन मरने के बाद क्या हाल होगा? ना कोई आखिरी बॉर्डर है, ना कोई पूछने वाला रहेगा, ना कोई मामला रखने वाला रहेगा, ना हमारी कोई फरियाद रखी जाएगी। फरियाद तो सिर्फ दुनिया में रहेगी, जितनी इबादतें करनी है कर ले, जितनी नेकियां करनी है कर ले, जितनी अच्छाइयां करनी है कर ले, जितनी आखिरत की तैयारी करनी है कर ले। बंदे मोमिन, ये तेरे लिए भला का सामान है। ये जिंदगी दी इसलिए गई है ताकि आखिरत की जिंदगी आबाद हो जाए। ये दुनिया बनाई इसलिए गई है ताकि इसमें तुम आबाद हो जाओ और यहाँ की इम्तिहानी जिंदगी में पास हो जाओ। साफ जिंदगी समझ रही है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह फरमाता है, मैंने इंसान और जिन को जो है अपनी इबादत के लिए सिर्फ पैदा किया है। यहाँ साफ समझ में आ गया, जब तक बंदा इबादत नहीं करता जिंदगी का मतलब समझ में नहीं आता, अच्छाई बुराई की तमीज नहीं करता, जिंदगी का मतलब समझ में ही नहीं आता। अब जिंदगी का मतलब कैसे समझ में आएगा? अब जरा देखे, अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो है ऐसा सामान अता फरमाया है, जिंदगी बड़ी अच्छी गुजरती चली जाएगी। अल्लाह ने हिदायत के लिए कुरान दे दिया, मुस्तफा को बतलाने के लिए उतार दिया, और सहाबा की जिंदगी को हमारे लिए आसान फरमा दिया। ये जिंदगी जीने का तरीका और जिंदगी जीने का हमारे लिए नमूना जो अता फरमाया है, ये बड़ा
آسان ہے, دوسرے لوگوں کے پاس نہیں ہے یہ معاملہ, ہمارے ہی پاس ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب فرماتے ہیں کل قیامت کے دن جہنمیوں کو جہنم میں جانے کا حکم دے گا, جہنمیوں کو یعنی جانے کا حکم اللہ تعالیٰ دے دے گا, اور جب حکم دیا جائے گا سب کپی میں اپنا وقت گزار رہے ہوں گے اور سب فریاد کرتے ہوں گے مولا ہمیں معاف فرما دے, یا اللہ ہم پر رحم فرما دے, یا اللہ ہمارے معاملات کو پچھلوں کو سب معاف فرما دے, ہمیں جو ہے ہمارے لیے معاملہ آسان فرما دے. یا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تمام گناہگار لوگ فریاد کر رہے ہوں گے, لیکن اللہ اکبر اسی اسنا میں میرے آقا تمہارے آقا اب سر سجدے میں رکھ دیں گے اور سر سجدے میں رکھیں گے, اور سجدے میں رکھنے کے بعد اپنا سر سجدے سے نہیں اٹھائیں گے اور اپنی امت کے لیے دعا کرتے ہوں گے مولا میری امت گناہگار ضرور ہے لیکن ان کو معاف فرما دے, یا اللہ میری گناہگار ضرور ہے لیکن ان کی بخشش فرما دے, انہیں بھی جنت کا مزد عطا فرما دے مولا, اپنے فضل و کرم سے جنت کا مزد عطا فرما دے. جب میرے آقا اپنا سر سجدے میں رکھیں گے اس سے پہلے تمہاری فریاد کی کوئی پرسان حال نہ ہوگی, کوئی فریاد سننے والا نہ ہوگا, لیکن میرے آقا جیسی زندگی میں اپنی امت کی فکر رکھتے تھے قیامت کے دن بھی اپنی امت کی فکر رکھیں گے اور وعدے کے مطابق آپ اپنا سر سجدے میں رکھ دیں گے. مولا معاف فرما دے میری امت کو, لیکن اسی اسنا میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ تعالیٰ حکم دے گا جاؤ میرے محبوب کو سر سجدے سے اٹھوا دو اور کچھ یہ تحفہ ہے اس کو دے دو, اور اس کے ذریعے جو ہے جہنم جو ہے اس اسنا میں اس حالت میں ہوگی, اس کی آگ بڑی بھڑک رہی ہوگی, بڑی بھڑکاؤ آگ ہوگی, لوگ اس کی حالت کو دیکھ دیکھ کے کپ کپی میں ہوں گے, بڑے خوف زدہ ہوں گے, لیکن اللہ اکبر میرے آقا کریم کو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم جائیں گے اور جانے کے بعد میرے آقا کو سر سجدے سے اٹھوائیں گے اور کہیں گے لو تمہارے رب کا حکم ہے, اور یہ جو پیالہ ہے اس میں کچھ پانی کے قطرے ہیں اور یہ جو ہے اپنے ہاتھ میں لے لو, اور یہ جو جہنم کی آگ جو ہے بھڑک رہی ہے اس کو کوئی ٹھنڈا نہیں کر سکتا ہے, لیکن آپ جو ہے اس پیالے کے پانی کو چھینٹوں کی شکل میں لو اور یہ جہنم کی آگ پہ ڈالتے چلے جاؤ. اللہ اکبر جبرائیل جیسے ہی پانی کا پیالہ میرے آقا کے ہاتھ میں دیں گے اور میرے آقا بڑی فرق محبت سے اٹھ جائیں گے, اور اٹھنے کے بعد جو ہے آپ پیالے کے پانی میں جو ہے قطرے ہاتھ کو بھگوئیں گے اور بھگونے کے بعد ہاتھ میں اپنے قطرے لیں گے اور قطرہ لینے کے بعد آگ کے اوپر چھینٹے ماریں گے میرے آقا, اور وہ جہنم کی آگ ہوگی جو بھڑک رہی ہوگی, بڑی شدت سے ہوگی. میرے آقا جیسے ہی قطرے ڈالیں گے میرے آقا جتنے قطرے ڈالتے چلے جائیں گے اتنے ہی جہنم کی آگ پستی کی طرف چلی جائے گی, یعنی آگ بجھتی چلی جائے گی. جب پوچھا گیا میرے آقا یہ سب معاملہ بروز حشر ہوگا, آپ کا ہاتھ سے ہی یہ قطرے ڈلوائے جائیں گے, اس اسنا میں جہنم کی آگ کم ہو جائے گی, یہ پانی کے قطرے کیا ہوں گے, کون سا پانی ہوگا؟ تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں یہ پیالہ جو جبرائیل مجھے دے گا یہ کوئی اور پانی نہیں ہوگا, نہ یہ زمزم ہوگا, نہ آب کوثر ہوگا, نہ آب حیات ہوگا, نہ یہ نہ طاہر ہوگا, نہ مطہر ہوگا, نہ مائے مستعمل ہوگا, نہ یہ مائے مطلق ہوگا, بلکہ یہ پانی جو ہوگا یہ وہ پانی ہوگا. میری گناہگار امت دنیا میں اللہ کے خوف سے روئی ہوگی, اور وہ جو آنسو نکلے گئے وہ تمام ملائک نے ان آنسوؤں کو قطرے قطرے کو اٹھا کر کے جمع فرما لیا. یہ دنیا میں تو پانی آنکھوں کی شکل میں یہ پانی نکلا, آنسوؤں کی شکل میں نکلا ہے, لیکن اللہ نے ان کی حفاظت فرما دی, اور آج جو ہے یہ آنسوؤں کو یہ میرے لیے یہ میرے ہاتھ میں جو ہے یہ میرے پیالے میں مجھے دے دیا گیا ہے, اور میں ان پانی کو مارتا چلا جاؤں گا اور جہنم کی آگ کم ہوتی چلی جائے گی. یعنی جتنے بندے اللہ کے خوف سے روتے ہیں اور اللہ کو یاد کرتے ہیں یہ آنسو نکلنے والے یہ ضائع نہیں ہوتے ہیں, بلکہ اللہ کے حکم سے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے, اور کل قیامت کے دن یہی جہنم کی آگ کو بجھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ جہنم کی آگ بجھائی جائے گی انہی آنسو کے ذریعے, انہی جو اشک باری ہوئی انہی آنسوؤں کے ذریعے. اللہ اکبر, اور یہ کمال جو ہے یہ تمہارے آنسوؤں کا نہیں ہوگا, بلکہ یہ کمال دستے مصطفیٰ کے ہاتھوں کا, یعنی مصطفیٰ جان رحمت کے دستے مبارک کا کمال ہوگا. یعنی آنسو تو تمہارے ہوں گے اور دستے مبارک میرے مصطفیٰ کے ہوں گے, ہے نا. پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے,
آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہنساتے جائیں گے. صاحب میرے آقا کریم پوری زندگی بھی اپنی امت کے لیے فکر رکھتے رہے, اور اس کے بعد بھی جو معاملہ درپیش آئے گا اس میں بھی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی فکر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یاد رکھو, اپنی زندگی غفلتی مت بناؤ, اپنی زندگی غفلت میں مت گزارو میرے دوستو. میں بار بار کہتا ہوں, طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی. اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اقتدار, اپنی ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی. وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی, حضور اپنے ہو جائیں گے تو رحمت پروردگار بھی اپنی ہو جائے گی. صاحب اپنی زندگی کو اس لائق بنا لو کہ اللہ کے رسول بھی خوش ہو جائے اور اللہ تعالیٰ بھی رضامند ہو جائے. اللہ اکبر. اپنی زندگی اچھی گزارو, گناہوں کی طرف مائل مت ہو. گناہ یہ انسان کو ذلیل و رسوا کر دیتا ہے, گناہ یہ انسان کو ذلت و خواری کے معاملے تک لا کے رکھ دیتا ہے. گناہ فخر سے مت کیا کرو, ملال کر لیا کرو, پشیماندہ ہو جایا کرو, خوف کر لیا کرو, اللہ کا ڈر رکھ لیا کرو. گناہ جب ہو جایا کرے تو مسجد کی طرف مائل ہو جایا کرو. مسجد کی مائل ہونے کے بعد یہاں پر اپنا راز رکھ دیا کرو, کھول دیا کرو, مولا فلاں جگہ مجھ سے گناہ ہو گیا, میری لاز فرما لے, میرے گناہ کو محفوظ فرما دے, میرے گناہ کو معاف فرما دے. بس صرف رب کی شان ہے, وہ بندہ اپنے راز تو کھولتا ہے رب کی بارگاہ میں, لیکن بندہ اللہ اپنے بندوں کے راز کو چھپا لیتا ہے. اور اس کی رحمت جب فضل پر آتی ہے, اس کی رحمت جب جوش میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو معاف فرما کر زندگی گزروا دیتا ہے, یعنی اس کے گناہ بالکل معاف ہو جاتے ہیں. یاد رکھو لوگوں, ابھی ماہ رمضان آنے والا ہے, اور ماہ رمضان جو ہے یہ روزہ رکھنے کا مہینہ ہے, اس میں اللہ کی رضا کے لیے روزے رکھے جاتے ہیں. صحابہ ابھی 15 دن کے بعد میں ماہ رمضان آنے والا ہے, اپنی زندگی غفلتی مت گزارو, یعنی روزہ رکھنے کی عادت بناؤ. رمضان کا مہینہ کون سا مہینہ ہے جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو روزے رکھو, اے ایمان والو روزے رکھو جیسے کہ تم سے پہلے ان امتوں پر روزے فرض کر دیے گئے تھے, یعنی تم پر بھی روزے فرض کر دیے گئے ہیں, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ایمان والو جس طرح پچھلی امتوں پہ روزے فرض کر دیے گئے تھے. وہ الگ بات ہے کسی کے نصیبے میں 2 روزے رہے, کسی کے نصیبے میں 15 روزے رہے, کسی کے نصیبے میں ہفتے میں 1 روزہ رہا, لیکن اللہ رب العزت نے ہم پر کتنا فضل فرمایا ہے, پورا مہینے کے روزے ہمارے لیے عطا فرما دیے ہیں. 1 دن نہیں, 2 دن نہیں, 4 دن نہیں, 5 دن نہیں, بلکہ سال میں 1 مہینہ روزہ فرض ہے. اور روزہ رکھو اور اللہ کے فیضان سے مالا مال ہوتے چلے جاؤ. فرض کیا چیز ہے, اس کا رکھنا فرض ہے, اگر چھوڑو گے کبیرہ گناہ کے مستحق ہو جاؤ گے. یاد رکھو فرضیت کا انکار کرنے والا یہ گمراہ اور بددین, بلکہ مطلقاً یہ کافر ہو جائے گا. انکار کرنے والا اور گناہوں یعنی روزہ چھوڑنے کی عادت بنا لینے والا یہ کبیرہ گناہ کا مستحق ہے, یعنی اس کو جو ہے اب توبہ استغفار کرنی چاہیے, اور اس کے بعد جو ہے روزہ رکھنے کی عادت بنا لینی چاہیے. روزے کو ہلکے میں مت لیا کرو, روزہ رکھنے کی بچوں کو بھی عادت ڈالو, اپنے گھر میں فیملی کے اندر روزہ رکھنے کی عادت ڈلواؤ, روزہ نہ رکھنے کی عادت میں ڈلواؤ. تھوڑی سی بات ہوتی ہے, لوگ جو ہے روزہ نہ رکھنا پسند فرماتے ہیں, کہتے ہیں مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہوتی, روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, مجھ سے پیار برداشت نہیں ہوتی, میں روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, مجھ سے کھانا برداشت نہیں ہوتا, روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, مجھ سے سفر میں چلنا برداشت نہیں ہوتا, اس صورت میں روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, میں دکان پہ بیٹھا ہوں گھر نہیں رہتا, میں روزہ نہیں رکھ پاؤں گا, میرے گھر میں اے سی نہیں ہے, پنکھا لگا ہوا ہے, روزہ نہیں رکھ پاؤں گا. اور بغیر پنکھے والا کہتا ہے میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, پنکھا نہیں ہے, روزہ نہیں رکھ پاؤں گا. ارے بندے مومن, یہ تیرا تصور اچھا نہیں ہے, یہ تیرا خیال بہتر نہیں ہے, یہ یہ زوال والی زندگی کو آباد کر رہا ہے, لازوال والی زندگی آباد نہیں کر رہا. ذرا اٹھاؤ تو صحیح, آج سے 1450 برس پرانی تاریخ کو, اور جنگ بدر کو اٹھاؤ, جنگ احد کو اٹھاؤ. جنگ بدر جو ہوئی تھی, غزوہ بدر جو
जो नमूदार हुआ वो रमजान ही का महीना था। 313 का लश्कर था और वो भी ईमान वाला था और शिद्दत की धूप थी और रेगिस्तान जंगल था और पहाड़ी घाटी का इलाका था। लेकिन जब कुफारा ने मुशरिकीन के सामने इस्लाम के शहजादों का सामना हुआ, हुजूर भी सामने है, सहाबा की जिंदगी भी सामने है, रोजे की हालत में है, न पानी की फिक्र है, न खाने की फिक्र है, ये गुनाहगार उम्मत की फिक्र उनको लगी हुई है। आज हम फेल हो जाएंगे तो इस्लाम कैसे आगे बढ़ेगा? आज हम फेल हो जाएंगे तो हुजूर का लाया हुआ दीन आगे कैसे जाएगा? ये गुनाहगार उम्मत जहन्नम से कैसे आजाद होगी? ये जो अंधेरे में जिंदगी गुजार रहे हैं, ये रोशनी की जिंदगी कैसे आबाद करेंगे? अगर उनको फिक्र लाहिक ना होती तो हमको कौन बताता कि सब्र की जिंदगी भी होती है, जबर की जिंदगी भी होती है, शिद्दत में जिंदगी गुजारने का अंदाज भी होता है। ये सहाबा की जिंदगी ने बताया। गज़वे बदर जब नमूदार हुई, रोजे की हालत थी 313 की, ना पानी की फिक्र है, ना खाने की फिक्र है, ना वहां एसी का इंतजाम है, ना पंखे का इंतजाम है, ना छत का इंतजाम है, ना दरख्तों का इंतजाम है, कोई इंतजाम नहीं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रसूल पर ईमान रखते हुए जिंदगी गुजर रही है। जब मुस्तफा ने कह दिया है उतरना है मैदान में, ना पानी की फिक्र, ना खाने की फिक्र, बस सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए उतर गए। न मरने को देखा है, न सर कटने को देखा है, न खून बहने को देखा है, न बच्चों की जिंदगी को देखा है, न माँ बाप के प्यार को देखा है, न अपने वतन का प्यार देखा है, न घर का ख्याल किया है, न जिंदगी की रोशनी फैलाने का ख्याल किया है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रसूल के हुक्म को देखा है। अगर हमने अल्लाह रसूल के हुक्म पर अमल कर लिया, हम यहाँ भी जीत जाएंगे और कयामत तक जीतते चले जाएंगे और कल महशर के दिन हमारे सरों पर ताज पहना दिया जाएगा।